बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का मौजू है इसी का दूसरा हिस्सा, इस्लाम के निज़ाम माशरत का दूसरा हिस्सा कि इस्लाम जिस निज़ाम माशरत की बुनियाद रखता है उस निज़ाम माशरत में क्या क्या चीज़ें शामिल हैं। ये इस्लाम के निज़ाम माशरत की बुनियाद किन चीज़ों से मिलकर बनती है, आइए देखते हैं। नंबर एक, इंसानी इदारे या इंसानी मुआशरा जिन चीज़ों पर कायम होता है या इंसानी इदारा जिन चीज़ों से मिल के बनता है, उन चीज़ों में सर फहरिस्त है जी पहली चीज़ ख़ानदान। ख़ानदान इंसानी मुआशरत का ये वो अव्वलीन और बुनियादी इदारा है कि इस्लाम ने जिसको बहुत ज़्यादा अहमियत दी है। इस्लाम के मुताबिक एक मर्द और एक औरत जब बाहम मिलकर एक इदारा कायम करते हैं या इन दोनों के वजूद के साथ जो ताल्लुक़ कायम होता है, एक पाकीज़ा रिश्ते का नाम है। और इंसानी मुआशरती ज़िंदगी की सबसे पहली कड़ी ये मुआहिदा निकाह है और इस निकाह के ज़रिए मर्द और औरत आपस में ज़िम्मेदारियाँ शामिल कर लेते हैं और एक मुआशरे की तश्कील के अंदर एक किरदार अदा करते हैं। और इस इंसानी मुआशरे में, इस ख़ानदान के अंदर या इस इंसानी इदारे में होता क्या है कि दो लोग मिलकर एक इदारा कायम करते हैं, यानी एक चीज़ की बुनियाद रखते हैं मुआशरे के अंदर। और उसके साथ होता यह है कि एक नई आने वाली नस्ल को जो चीज़ें प्रमोट करते हैं या उन चीज़ों को विरासत के तौर पर जो चीज़ें छोड़ जाते हैं आने वाली नस्ल के लिए, उसके अंदर मोहब्बत है, ईसार है, खुलूस है, नेकी है, जज्बा है, तहजीब व तमद्दुन की वसी तर खिदमात होती हैं और एक दूसरे के साथ अच्छे तरीके से जो आगे बढ़ने का या ताल्लुक़ कायम करने का जज्बा है। इंसानी इदारा यहीं से शुरू होता है और ये पहली बुनियाद और अव्वलीन इदारा है एक बेहतरीन मुआशरे की तश्कील का। यहीं से घर बेहतरीन बनते हैं, घरों से फिर आगे हमसाए, फिर आगे मुआशरत और फिर मिल्लत की बेहतरी का काम यहाँ से शुरू होता है। दूसरी चीज़ है जी हमारी कराबत, रिश्तेदारी, ताल्लुक़, हमसायगी जिसे आप कहते हैं। और ख़ानदान के बाद दूसरी अहम तरीन चीज़ ये है, इसका दायरा बहुत वसी होता है। जो लोग माँ और बाप के ताल्लुक़ या भाई और बहनोई के ताल्लुक़ से या ससुराल के ताल्लुक़ से मिलकर आपस में एक इदारा कायम करते हैं, इसके अंदर जो ताल्लुकात होते हैं कराबत के अंदर, यानी खूनी रिश्तेदार आप कह लें, माँ बाप के तवस्सुत से, बहन भाई के तवस्सुत से जो लोगों के एक दरमियान ताल्लुक़ कायम होता है, इसके बाद फिर वो मुआशरा है। इस्लाम ये कहता है कि उनकी बेजा तरफदारी अगरचे ना की जाए, लेकिन उनके अंदर एक बेहतरीन ताल्लुक़ होना चाहिए, हमदर्दी हो जिसके अंदर, सिला रहमी हो, उसने सलूक हो, एक दूसरे के साथ एक बेहतरीन ताल्लुक़ होना चाहिए, उनका आपस में एक दूसरे के लिए खैरख्वाह होने चाहिए। तो तमाम जो खूनी रिश्तेदार हैं इनका आपस में एक बेहतरीन ताल्लुक़ होना चाहिए कि इंसानी इदारे या इंसानी मुआशरे की ये भी एक बुनियादी और अहम तरीन किरदार होता है इनका। उसके बाद है जी आपका मोहल्ला, आपकी सोसाइटी। रिश्तेदारी के बाद सोसाइटी और दीगर जो चीज़ें हैं यानी आपकी हमसायगी है, वो इसके अंदर इंसानी इदारे के अंदर शामिल है कि आपके हमसाए या जितने भी लोग जहाँ जहाँ रहते हैं वो हमसाए मिलकर एक बेहतरीन इदारा कायम करते हैं, यानी उनसे आने वाली नस्ल सीखती है। अब ये हमसाया तीन तरह, इस बात को ध्यान में रखिएगा, हमसाया तीन तरह का होता है। नंबर एक, रिश्तेदार हमसाया जिसके साथ आपका खूनी रिश्ता भी है और आपका हमसाया आपके पड़ोस में भी रहता है, वो है आपका। दूसरे नंबर पर फिर है आपका अजनबी हमसाया, आपका रिश्तेदार खूनी नहीं है, आपका कोई उसके साथ ब्लड रिलेशनशिप नहीं है, लेकिन फिर भी आपके पड़ोस में रहता है। शरीयत ने आप पर जिम्मेदारियां आयद की हैं, इन लोगों से मिलकर जो आपका ताल्लुक है ये एक बेहतरीन होना चाहिए। मसलन देखिए, आप सल्लम जब विरासत के बारे में फरमा रहे थे, सहाबाए कराम कहते हैं हमें यह खौफ लाक हुआ शायद आप ये भी फरमा दें कि हमसाए के हुकूक इतने ज़्यादा हैं कि तुम्हारी विरासत में उसका हिस्सा है। तो अपने हमसाए के साथ बेहतरीन ताल्लुक़ होना ये इंसानी मुआशरत का ये भी एक बेहतरीन इदारा है। फिर आप देखते हैं एक आर्जी हमसाया है आपका, मसलन आप सफ़र में हैं, कहीं कारोबार करते हैं, कहीं पढ़ते पढ़ाते हैं, जो लोग आपके साथ रहते हैं वो भी आपका अजनबी हमसाए में आ जाते हैं। तो ये तीनों तरह के जो लोग हैं, आप सल्लम ने फरमाया कि वो शख्स मुसलमान नहीं है जो खुद तो पेट भर के खा लेता है लेकिन उसका हमसाया पड़ोस में भूखा रहता है। फिर दीगर कुरान और हदीस के अंदर बेहतरीन बहुत सारी ऐसी रिवायात और कुरानी आयात हमें मिलती हैं जो अपने हमसाए के बारे में बेहतरीन ताल्लुक़ हमें कायम रखने के बारे में हमें गाइड करती हैं, हमें बताती हैं।
کہ ایک ایسا معاشرہ ان لوگوں کے توسط سے، ہمسائے یا محلے، ان لوگوں کے توسط سے جو معاشرہ قائم ہوتا ہے، اسلام یہ کہتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کی خوشی غمی میں شریک ہوں، ایک دوسرے کے دکھ درد کو سمجھیں، ایک دوسرے کی جان و مال کے محافظ ہوں، عزت و آبرو کو محفوظ کرنے والے ہوں، ان کے اندر ہمدردی ہو، اعتماد ہو، ایک بہترین تعلق ہو ان کا۔ اگر یہ چیزیں نہیں ہیں اور بہترین تعلق نہیں ہے، ایک دوسرے کے خیر خواہ نہیں ہیں، اسلام کے نزدیک وہ لوگوں کا گروہ تو ہے لیکن وہ کوئی معاشرہ یا بہترین اسلامی معاشرہ اسے نہیں کہا جا سکتا۔ پھر آپ کی مسجد ہے کہ معاشرتی تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے مسجد ایک بہترین ادارہ ہے اور سب سے اہم ترین ادارہ ہے مسجد آپ کا، اور اسلام کا معاشرتی جو پروگرام ہے یہ مسجد کے ذریعے بہت تیزی سے پھیلتا ہے۔ لیکن ایک چیز ہے کہ مساجد کی تنظیم سازی یہ بہترین طریقے سے ہونی چاہیے۔ اچھا، پھر آپ کی موسٹ امپورٹنٹ جو چیز ہے، یہ موسٹ امپورٹنٹ جو پوائنٹ ہے آپ کا، وہ چیز ہے احترام روایات۔ مسلم معاشرے کی جو بہترین روایات ہیں خوشی اور غمی کے موقع پر، اسلام ان کا بھی احترام کرتا ہے کہ وہ بھی معاشرتی پالیسی کا ایک اہم جز ہیں، اور اسلام اس چیز کو بالکل اس کی نفی نہیں کرتا کہ آپ اپنے معاشرے سے بالکل الگ ہو جائیں، روایات کو چھوڑ دیں۔ اچھا، یہ بھی اسلام نہیں کہتا کہ آپ اعلانیہ طور پر بغاوت کر دیں۔ ہاں، وہ روایات آپ کی بہترین ہونی چاہیے، روایات اچھی ہونی چاہیے، اور اسلام بالکل اس کی نفی نہیں کرتا۔ یعنی ایک نسل ان چیزوں سے سیکھتی ہے، ان روایات کا احترام کرتے ہیں، آپ ماضی سے بغاوت نہیں کرتے، کٹتے نہیں ہیں۔ آپ پہ خوشی اور غمی کے موقع پر لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، آنے والی نسل سیکھتی ہے، انسان تجربات حاصل کرتا ہے، ملتا جلتا ہے، ان چیزوں کے ذریعے انسان اپنی خامیوں کو ختم کرتا ہے، اپنی اصلاح کرتا ہے، تو معاشرتی تعلقات اس سے بہتر ہوتے ہیں۔ تو احترام روایات یا اسلام جو معاشرے کے اندر روایات ہوتی ہے ان روایات کا احترام کرتے ہوئے اسلام اسے پروموٹ کرتا ہے، اور جو اچھی روایات ہوتی ہیں اسلام انہیں ریپریزنٹ کرتا ہے، اور اسلام کا ایک بہترین معاشرتی نظام اس کے ذریعے بھی آگے پھیلتا ہے۔ پھر آپ دیکھیے، سب سے آخری چیز جو میں گزارش کر رہا ہوں وہ ہے آپ کا حدود اور تعزیرات، سزاؤں کا نظام۔ مثلاً معاشرے کی اصلاح کے لیے آپ پوری کوشش کر رہے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو بالکل معاشرے سے بغاوت کر رہے ہیں، آپ کی بات ہی نہیں مانتے، معاشرے میں بگاڑ پیدا کر رہے ہیں۔ آپ بارہا کہتے ہیں جوا نہ کھیلو، شراب نہ پیو، بدکاری کی طرف نہ جاؤ، برے کام نہ کرو، ماں باپ کو نہ ستاؤ، لوگوں کی جگہوں پر قبضہ نہ کرو، دیگر آپ بہت سی معاشرتی برائیاں وہ خود بھی پھیلا رہے ہیں اور پھیلانے کا باعث بھی بن رہے ہیں، خود اپنے اندر بھی برائیاں ہیں، آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اسلام نے اس کے لیے حدود اور تعزیرات کا، سزاؤں کا نظام رکھا ہے کہ ایسے لوگوں کو بہتری کے لیے ان کو سزا دی جائے تاکہ معاشرے کے اندر مزید بگاڑ نہ پھیل سکے، اور معاشرے کے اندر بگاڑ کی روک تھام کے لیے کام کیا جائے۔ اور یہ بھی کوئی اسلام کا سختی والا نہیں ہے، بلکہ یہ بھی لوگوں کی فلاح کے لیے کام کیا گیا ہے۔ اور اسلام دوسری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ اسلام کی حدود اور تعزیرات کے نظام میں کوئی بادشاہ ہو یا فقیر، امیر ہو یا غریب، طاقتور ہو یا کمزور، تمام لوگ آپس میں برابر ہیں۔ کوئی بھی لوگ اسلام کی جو قانون کی نظر میں اسلام کا قانون ہے حدود اور تعزیرات کا، تمام لوگ اس کے اندر برابر ہوتے ہیں، کوئی بھی شخص قانون سے بالاتر نہیں ہوتا ہے۔ ہر شخص کے لیے ایک ہی طرح کا نظام ہوتا ہے اور ایک ہی طرح کا قانون ہوتا ہے۔ تو اسلام کے معاشرتی نظام کے اندر یہ چیزیں شامل ہیں، یعنی اسلام کا معاشرتی نظام ان چیزوں کے ذریعے پھیلتا ہے، ان چیزوں سے بہترین اداروں کی بہترین معاشرہ تشکیل پاتا ہے۔ جب معاشرے کی نشو و نما ہوتی ہے، معاشرے کے اندر فلاح پھیلتی ہے۔ اسلام یہ چاہتا ہے کہ ایک معاشرے کے اندر ان چیزوں سے مل کر جب معاشرہ بنتا ہے تو ان لوگوں کے آپس میں بہترین تعلق ہونے چاہیے اور تمام لوگ ایک دوسرے کی فلاح کے لیے کام کریں۔ تو یہ اسلام کا معاشرتی نظام ہے اور معاشرتی تعلقات ہیں اسلام کے۔ ان چیزوں کو مجھے اور آپ کو بھی معاشرے کے ان پہلوؤں کو اجاگر کرنے کی اور ان پہلوؤں میں بہتری اور فلاح کی کوشش کرنی ہے۔ اللہ کریم مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں اس کے بعد اگلے سیشن میں، اگلی ویڈیو کے اندر۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ والسلام، اللہ حافظ۔